अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 18वें पारे का 10वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह नूर सूरह नंबर 24 की 8 आयतें हैं। आयत नंबर 27 से आयत नंबर 34 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तानिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा ज़ालिकुम खैरुल लकुम लअल्लकुम तज़क्करून। ऐ ईमान वालो, अपने घरों के सिवा दूसरे लोगों के घरों में उस वक्त तक दाखिल न हो जब तक इजाज़त न ले लो, और घर वालों को सलाम कर लो, यही तुम्हारे लिए बेहतर है ताकि तुम नसीहत हासिल करो। फ़इन लम तजिदू फ़ीहा अहदन फ़ला तदखुलूहा हत्ता युअज़न लकुम व इन क़ील लकुम इरजिऊ फ़रजिऊ हुवा अज़का लकुम वल्लाहु बिमा तअमलून अलीम। ऐ ईमान वालो, अगर उन घरों में किसी को न पाओ तब भी उनमें दाखिल न हो जब तक तुम्हें इजाज़त न दी जाए, और अगर तुमसे वापस जाने को कहा जाए तो वापस चले जाओ, यही तुम्हारे लिए बहुत पाकीज़ा यानी बेहतर रास्ता है। और जो काम भी तुम करते हो उसे अल्लाह ताला खूब अच्छी तरह जानता है। लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तदखुलू बुयूतन गैरा मस्कूनतिन फ़ीहा मताउल लकुम वल्लाहु यअलमु मा तुब्दून व मा तक्तुमून। आए मुसलमानों, बेआबाद घरों में बगैर इजाज़त दाखिल होने में तुम पर कोई गुनाह नहीं है जहाँ तुम्हारे फ़ायदे की कोई चीज़ हो, और अल्लाह खूब अच्छी तरह जानता है जो कुछ तुम खुले आम करते हो और जो कुछ तुम छुपाते हो। कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा यस्नऊन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान वाले मर्दों से कह दीजिए कि वो अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। ऐसा करना उनके लिए ज़्यादा बेहतर है, और बेशक अल्लाह को पूरी खबर है जो कुछ वो लोग करते हैं। वक़ुल लिल मोमिनाति यग़ज़ूना मिन अब्सारिहिन्न व यहफ़ज़्न फ़ुरूजहुन्न वला युब्दीन ज़ीनतहुन्न इल्ला मा ज़हरा मिन्हा वलियज़रिबन बिख़ुमुरिहिन्न ला जुयूबिहिन्न वला युब्दीन ज़ीनतहुन्न इल्ला लिबुऊलतिहिन्न औ आबाइहिन्न औ आबाइ बुऊलतिहिन्न औ अबनाइहिन्न औ अबनाइ बुऊलतिहिन्न औ इख़वानिहिन्न औ बनी इख़वानिहिन्न औ बनी अख़वातिहिन्न औ निसाइहिन्न औ मा मलकत अयमानुहुन्न अव अत्ताबिईन गैर उलिल इर्बति मिनर रिजाल अव अत्तफ़िलुल्लज़ीन लम यज़हरू अला औरातिन निसा वला यज़रिबन बिअरजुलिहिन्न लियुअलम मा युख़फ़ीन मिन ज़ीनतिहिन्न वतूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुअमिनून लअल्लकुम तुफ़्लिहून। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान वाली औरतों से कह दीजिए कि वो अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, और अपने बनाव सिंगार को ज़ाहिर न करें सिवाय उसके जो खुद ही ज़ाहिर हो जाए, और अपनी ओढ़नियाँ अपने सीनों यानी गिरेबानों पर डाले रखें, और अपने बनाव सिंगार को किसी पर ज़ाहिर न करें सिवाय अपने शौहरों के या अपने बाप के या अपने शौहरों के बाप यानी ससुर के या अपने बेटों के या अपने शौहरों के बेटों यानी सौतेले बेटों के या अपने भाइयों के या अपने भाइयों के बेटों यानी भतीजों के या अपनी बहनों के बेटों यानी भांजों के या अपनी औरतों के या अपने ग़ुलामों और लौंडियों के या घर में रहने वाले उन लोगों के जो औरत की ख्वाहिश नहीं रखते, या उन बच्चों के जो अभी औरतों की छुपी हुई बातों को नहीं जानते हैं। और ईमान वाली औरतें अपने पाँव ज़मीन पर मार कर न चलें ताकि उनकी छुपी हुई ज़ैब ज़ीनत लोगों को मालूम हो जाए। और ऐ ईमान वालो, तुम सब मिलकर अल्लाह के सामने तौबा करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। वानकिहुल अयामा मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम यकूनु फ़क़रा युग़निहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वल्लाहु वासिउन अलीम। और तुम में से जो मर्द बगैर बीवी के हैं और जो औरतें बगैर शौहर के हों उनकी शादी कर दो, और अपने नेक ईमान वाले ग़ुलामों और लौंडियों की भी शादी कर दो। अगर वो फ़कीर होंगे तो अल्लाह अपने फ़ज़ल से उन्हें मालदार बना देगा, और अल्लाह बड़ी कुशादगी वाला यानी खूब देने वाला सब कुछ जानने वाला है। वलियस्ताफ़िफ़िल्लज़ीन ला यजिदून निकाहन हत्ता युग़नियहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वल्लज़ीन यब्तग़ूनल किताब मिम्मा मलकत अयमानुकुम फ़कातिबूहुम इन अलिमतुम फ़ीहिम ख़ैरा व आतूहुम मिन मालिल्लाहिल्लज़ी आताकुम वला तुकरिहू फ़तयातिकुम अलल बिग़ाइ इन अरदना तहस्सुनन लितब्तग़ू अरज़ल हयातिद दुनिया वमन युक्रिहुन्ना फ़इन्नल्लाहा मिन बादि इक्राहिहिन्ना गफ़ूरुर रहीम। और जो लोग निकाह की ताकत नहीं रखते और ज़िना वगैरह से बचे रहें यहाँ तक कि अल्लाह अपने फ़ज़ल से उन्हें मालदार बना दे, और तुम्हारे ग़ुलामों में से जो माल के बदले अपनी आज़ादी की तहरीर लिखवाना चाहें और तुम्हें उनमें उसकी सलाहियत मालूम हो तो उन्हें लिख कर दे दो। और अल्लाह ने तुम्हें जो माल दिया है उनमें से उन ग़ुलामों लौंडियों को कुछ देकर उनकी मदद करो। और तुम्हारी लौंडियाँ अगर पाक दामन रहना चाह रही हैं यानी ज़िना से बचना चाह रही हैं तो तुम दुनियावी ज़िंदगी के फ़ायदे के लिए उन्हें बदकारी यानी ज़िनाकारी पर मजबूर न करो, और जो कोई उन्हें मजबूर करेगा तो उनको मजबूरी करने के बाद अल्लाह उन लौंडियों को बहुत माफ़ करने वाला बड़ा मेहरबान है। वलक़द अंज़लना इलैकुम आयातिम मुबय्यिनातिम व मसलन मिनल्लज़ीना ख़लू मिन क़ब्लिकुम व मौइज़तल लिलमुत्तक़ीन। और बेशक हमने तुम्हारे लिए कुरान में
کھلی نشانیاں اتاری ہیں اور تم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کی مثالیں بھی اتاری ہیں اور متقی نیک لوگوں کے لیے نصیحت بھی نازل کر دی ہے۔ ناظرین کرام، آسان درس قرآن کے اندر 18ویں پارے کا 10واں رکوع ہے، جس کے اندر 8 آیتیں ہیں۔ سورہ نور سورہ نمبر 24 میں آیت نمبر 27 سے آیت نمبر 34 تک آپ غور کرتے ہوئے چلیں۔ آیت نمبر 31 میں کیا ہے غور کریں گے تو آپ کو یہ ملے گا کہ اگر اس میں جن لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے لگ بھگ 12 قسم کے لوگ ہیں، وہاں اگر زیب و زینت ظاہر ہو گیا تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ آیت نمبر 27 پر غور کیجئے، کسی کے گھر بغیر اجازت کے نہیں جانا ہے، پہلے سلام کرنا ہے، اجازت لینی ہے، پھر جانا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے، سلام کرتے، اجازت لیتے، 3 مرتبہ پوچھتے، اگر آواز آتی تو جاتے ورنہ واپس چلے آتے۔ جب ہم اور آپ جائیں تو ایسا نہیں دروازے پر کھڑے رہیں، جی نہیں، دائیں بائیں کھڑے رہیے، آواز دیجئے۔ پھر اسی طرح کچھ لوگ ہوتے ہیں بغیر اجازت کے اندر گھس جاتے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے، اجازت لینا ضروری ہے۔ اور گھر کے اندر ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم اور آپ جھانکتے رہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جھانکتے رہتے ہیں دیوار سے، سوراخ سے، تو آنکھ پھوڑ دینے کا اسلام کے اندر حکم ہے۔ جب گھر کے اندر جائیں تو نظر نیچی رکھیں، ادھر ادھر نہ تاکیں، عورتوں سے بات کریں تو نظر نیچی رکھ کے بات کریں۔ آیت نمبر 30 پر غور کیجئے، قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں سے کہہ دیجئے نگاہیں نیچی رکھ کے شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ یاد رکھیے گا، نگاہ جو ہے یہ شیطان کا زہریلا تیر ہے۔ النظر سہم مسموم من سہام ابلیس، نگاہ ہی تو اصل ہے۔ نظرۃ فابتسامۃ فسلام فکلام فموعد فلقاء، کہ آدمی دیکھتا ہے پھر مسکراتا ہے، سلام کرتا ہے، بات شروع ہوتی ہے، پھر وعدہ اور پھر ملاقات ہو جاتی ہے۔ اس لیے نظر کو ذرا بچا کر کے رکھنا ضروری ہے۔ اگر دھوکے سے نظر پڑ گئی تو اس کے بعد نظر کو جھکائے رکھنا ہے۔ سنن ابی داؤد کتاب النکاح حدیث نمبر 2149، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا علی لا تطوی النظرۃ عن نظرہ، اے علی ایک نظر کے بعد دوسری نظر اٹھا کے نہ دیکھنا، فإن لک الاولی ولیست لک الآخرہ، کہ تمہارے لیے پہلی نظر تو معاف ہے اگر اٹھ گئی تو، لیکن دوبارہ مت اٹھانا۔ یاد رکھیے گا، حجاب اور نقاب یہ اہم چیز ہے۔ نگاہیں نیچی رکھنے کا حکم مردوں کے لیے بھی ہے، شرمگاہوں کی حفاظت کی ذمہ داری مردوں کی بھی ہے۔ اس کے بعد عورتوں کے لیے آیت نمبر 31 میں کہ عورتوں سے کہیے نگاہیں نیچی رکھ کے شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ حجاب اور نقاب دونوں لینا ہے۔ صحیح بخاری کتاب المغازی حدیث نمبر 4141، ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آیا، فخمرت وجہی بجلبابی، وہ خود کہتی ہے کہ میں نے اپنے دوپٹے سے اپنے چہرے کو چھپا لیا جب میں دیکھا صفوان بن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو پتہ یہ چلا حجاب بھی ہے اور نقاب بھی ہے۔ اس کے بعد غور کرتے ہوئے چلیں کہ نکاح کرنے کے بارے میں آیا کہ نکاح کرواؤ، وانکحوا الایام منکم، ایام ایم کی جمع ہے۔ وہ عورت جس کی شادی نہیں ہوئی ہے، ابھی باکرہ ہے یا سیبہ ہے، کنواری ہے، بیوہ ہے، طلاق شدہ ہے، کوئی بھی ہے، شوہر چاہیے، تو اس لیے ایام ایم کی جمع ہے۔ یا اس سے یہ بھی مراد وہ مرد جس کے لیے بیوی نہیں ہے، تو کہا جا رہا ہے نکاح کرواؤ، وانکحوا الایام منکم۔ پھر اسی طرح نکاح کی برکت یہ ہے کہ ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلی، اگر فقیر ہے، محتاج ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے مالدار بنا دے گا۔ لوگ بولتے ہیں نا پہلے نوکری پھر چھوکری، جی نہیں، آپ شادی کر لیجئے، پھر اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کے گھر کے اندر بہت ساری برکتیں لے آئے گا۔ کتنے لوگ کوڑھی ہوتے ہیں لیکن جب بیوی آ جاتی ہے تو دھکا مارتی ہے کہ جاؤ محنت کرو، تو آدمی محنت کرتا ہے اور بھاگتا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ غور کرتے ہوئے چلیں، یہ بیان کیا جا رہا ہے وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ۔ آیت نمبر 33 میں ہے کہ اگر نکاح کی طاقت نہیں ہے تو چاہیے کہ وہ پاک دامنی اختیار کرے، یعنی روزہ رکھے۔ شرمگاہوں کے اندر جو طاقت ہے اللہ تعالیٰ اس کو روزے کی وجہ سے کم کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، اس کے اندر وہ طاقت نہیں رہتی ہے، اس لیے روزہ رکھنا بہت ضروری ہے۔ اور جیسے ہی نکاح کا انتظام ہو گیا فوراً آدمی شادی کر لے۔ آخری آیت پر غور کیجیے، آیت نمبر 34 میں قرآن کی خوبیاں بیان کی گئی، سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کر بیان کر دی ہے۔ پچھلی امتوں کے واقعات اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیے ہیں، پورا قرآن ہی لوگوں کے ڈرانے کے لیے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، قرآن پر عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔